10 वाज़ेह निशानियाँ कि आप उनके दिल व दिमाग में हैं। ज़िंदगी के सफ़र में बाज़ औक़ात हम सोचते हैं कि आखिर कोई हमें याद करता है या नहीं? क्या हम वाक़ई किसी के दिल व दिमाग में बसे हुए हैं? मोहब्बत, दोस्ती और लगाव की अपनी ज़ुबान होती है, जो अल्फाज़ से ज़्यादा इशारों और रवैयों में झलकती है। अगर आप गौर करें तो चंद वाज़ेह निशानियाँ बताती हैं कि आप किसी के ख़यालात का मुस्तकिल हिस्सा हैं। ये निशानियाँ कभी उसके रवैये में छुपी होती हैं और कभी उसकी बेकरारी में अयां हो जाती हैं। यहाँ हम 10 ऐसी वाज़ेह और यकीनी अलामतें बयान करेंगे जो ये साबित करती हैं कि आप वाकई उसके दिल व दिमाग में बसे हुए हैं। 10 वाज़ेह निशानियाँ कि आप किसी के दिल व दिमाग में हैं। पहली वाज़ेह निशानी आपकी गैर मौजूदगी में भी आपका ज़िक्र। जब कोई शख्स आपके बारे में सोचता रहता है तो वो अक्सर दूसरों से आपका ज़िक्र कर देता है। ये ज़िक्र कभी छोटे छोटे हवालों से होता है, जैसे कल उसने ये बात कही थी, या वो भी इसी तरह सोचता है। ऐसी बातों से साफ ज़ाहिर होता है कि आप उसके जहन में मुस्तकिल जगह बनाए हुए हैं। बाज़ औक़ात वो लोग जिनसे वो बात कर रहा होता है हैरान रह जाते हैं कि आखिर ये नाम बार बार क्यों आ रहा है। ये एक कुदरती अलामत है कि दिल व दिमाग जिस शख्सियत से जुड़ा हो उसका नाम ज़ुबान पर खुद ब खुद आ जाता है। अगर आप देखें कि कोई शख्स अक्सर आपको बातों में लाता है तो यकीन रखें कि आप उसके लिए अहम हैं, चाहे वो बराह रास्त इजहार करे या न करे। दूसरी वाज़ेह निशानी आपकी छोटी बातों को याद रखना। जो लोग आपके बारे में संजीदगी से सोचते हैं वो आपकी मामूली बात को भी याद रखते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आपने एक दिन यूं ही कहा था कि आपको कहवा पसंद है तो वो अगली बार फ़ौरन कहवा आपके सामने ला रखेंगे। ये छोटी छोटी बातें दरअसल बड़े जज्बात का इजहार होती हैं। हर कोई दूसरों की हर बात याद नहीं रखता, मगर जिस शख्स के जहन में आप हर वक्त घूमते रहते हैं वो आपकी हर पसंद नापसंद को दिल में महफूज रखता है। ये निशानी इस बात का सबूत है कि आप उसकी तवज्जो के मरकज़ हैं और वो आपकी खुशी को अपनी जिम्मेदारी समझता है। तीसरी वाज़ेह निशानी आपके ऑनलाइन आने का इंतज़ार करना। मोहब्बत या लगाव का सबसे बड़ा इशारा ये है कि कोई शख्स आपके ऑनलाइन आने का शिद्दत से मुंतज़िर रहे। वो बार बार अपने फ़ोन या कंप्यूटर को चेक करे, ये देखने के लिए कि आप कब दस्तयाब होते हैं। जब आप ऑनलाइन आते हैं तो उनकी खुशी छुपती नहीं, फ़ौरन मैसेज भेज देता है या कम से कम ये कोशिश ज़रूर करता है कि आपकी तवज्जो हासिल हो। ये आदत इस बात की निशानदेही करती है कि आपका वजूद उसके रोज़मर्रा के मामूलात का हिस्सा बन चुका है। चौथी वाज़ेह निशानी आपकी खामोशी महसूस करना। अगर आप किसी दिन खामोश हो या कम बोले तो फ़ौरन वो पूछ बैठेगा, क्या हुआ, सब ठीक है ना? ये रवैया इस बात की दलील है कि वो ना सिर्फ आपको याद करता है बल्कि आपके जज्बात को भी समझता है। कोई आम शख्स आपकी खामोशी पर तवज्जो नहीं देता। लेकिन जब किसी के दिल में आपकी फ़िक्र जागज़ीन हो, वो आपके मामूलात में छोटे से छोटे फ़र्क को भी महसूस कर लेता है। ये उसके दिल की बेकरारी है जो आपकी हालत को नज़रअंदाज नहीं कर सकती। पांचवी वाज़ेह निशानी छोटी बात पर खुश या उदास होना। अगर आप एक आम सी बात कह दें और उसका पूरा दिन खुशी में गुजर जाए या आपका हल्का सा इनकार उसका मूड ख़राब कर दे तो समझ लें कि आप उसकी ज़िंदगी में गहरी अहमियत रखते हैं।
یہ جذباتی رد عمل دراصل دل کی گہرائیوں سے نکلتا ہے۔ وہ شخص اپنے احساسات کو چھپانے کی کوشش کرے گا مگر اس کا چہرہ سب کچھ کہہ دے گا۔ آپ کے الفاظ اور رویے کا اس پر براہ راست اثر ہونا ایک صاف اشارہ ہے کہ وہ ہمیشہ آپ کو اپنے ذہن میں رکھتا ہے۔ چھٹی واضح نشانی، ہر جگہ آپ کی جھلک دیکھنا، کبھی کبھی محبت یا لگاؤ کی شدت یہ کیفیت پیدا کر دیتی ہے کہ وہ شخص ہر منظر میں آپ کو تلاش کرتا ہے۔ کوئی بات، کوئی جگہ یا کوئی گانا اسے فوراً آپ کی یاد دلا دیتا ہے۔ یہ کیفیت ایسی ہے جیسے آپ اس کے دل کا حصہ بن گئے ہوں، چاہے وہ دوستوں کے ساتھ ہو یا تنہا۔ آپ کی یاد اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ یہ وہ لمحہ ہے جب حقیقت میں آپ اس کی سوچ پر حاوی ہوتے ہیں۔ ساتویں واضح نشانی، بے وجہ رابطہ کرنا۔ جب کوئی شخص بلا وجہ آپ سے رابطہ کرے، جیسے صبح کا حال پوچھنا یا دن کے بیچ میں یوں ہی میسیج کر دینا، تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ اس کے دل میں خاص مقام رکھتے ہیں۔ اصل میں یہ یوں ہی رابطہ کبھی یوں ہی نہیں ہوتا، یہ دل کی بے قراری ہوتی ہے جو بار بار آپ کی موجودگی محسوس کرنا چاہتی ہے۔ یہ سب سے مضبوط نشانیوں میں سے ایک ہے کہ آپ اس کے ذہن اور دل دونوں پر چھائے ہوئے ہیں۔ آٹھویں واضح نشانی، آپ کی کامیابی پر فخر کرنا۔ اگر آپ کوئی کامیابی حاصل کرتے ہیں اور وہ شخص سب سے پہلے آپ کو مبارک دیتا ہے یا دوسروں کو آپ کی کامیابی کے بارے میں بتاتا ہے، تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ وہ آپ کو اپنی خوشی کا حصہ سمجھتا ہے۔ ایسا انسان آپ کی کامیابی کو اپنی کامیابی محسوس کرتا ہے۔ آپ کے چھوٹے سے چھوٹے کارنامے پر اس کا فخر کرنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ اس کے دل کے قریب ہیں اور وہ آپ کو اپنی زندگی کے قیمتی رشتے کے طور پر دیکھتا ہے۔ نویں واضح نشانی، آپ کی ضرورت کے وقت سب سے پہلے آنا۔ جب کوئی شخص ہمیشہ آپ کے مشکل وقت میں سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے تو یہ بہت واضح نشانی ہے کہ آپ اس کے دل میں رہتے ہیں۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ کبھی تنہا محسوس نہ کریں۔ یہ عمل الفاظ سے کہیں زیادہ بامعنی ہوتا ہے۔ کسی کی ذہنی ترجیحات اس کے عمل سے ظاہر ہوتی ہے، اور اگر آپ کی ضرورت پر وہ سب کچھ چھوڑ کر آپ کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے تو سمجھ لیں کہ آپ ہمیشہ اس کی سوچ میں موجود رہتے ہیں۔ 10ویں واضح نشانی، آپ کے بغیر ادھورا محسوس کرنا۔ آخری اور سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ شخص آپ کے بغیر خود کو ادھورا محسوس کرے۔ جب آپ قریب نہ ہوں تو اس کا دن ادھورا لگے، اور جب آپ موجود ہوں تو اس کی خوشی دگنی ہو جائے۔ یہ کیفیت صرف تب ہوتی ہے جب آپ واقعی اس کے دل و دماغ میں جگہ بنا لیتے ہیں۔ یہ سب سے واضح ثبوت ہے کہ آپ اس کے خیالات، جذبات اور زندگی کے مرکز میں ہیں۔ یہ تھیں وہ 10 نشانیاں جو بتاتی ہیں کہ آپ واقعی کسی کے دل و دماغ میں بسی ہوئی شخصیت ہیں۔ سبسکرائب، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔